बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम बच्चे खैरियत से हैं। मैं हूं आपकी मालूमात आमा की टीचर मिस फरहीन और मैं तमाम बच्चों को आज की क्लास में खुशामदीद कहती हूं। प्यारे बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम आपकी किताब का बाब नंबर 9 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है स्कूल। आज मैं आपको इसका सबक नंबर 4 मुकम्मल करवाऊंगी। प्यारे बच्चों, दोहराई से हम सबक का आगाज करेंगे। जल्दी से मुझे बताएं कि आपके स्कूल में कौन सी सरगर्मियां हैं जो आप सर अंजाम देते हैं। वेरी गुड। तो प्यारे बच्चों, एक सरगर्मी से हम आज के सबक का आगाज करेंगे। जब आप स्कूल जाते हैं तो आप मुख्तलिफ जो कवायद होते हैं उनके ऊपर भी अमल करते हैं। तो आप यहाँ पर इस तस्वीर को गौर से देखें और इस तस्वीर में देखकर आप बताएं कि क्या इस क्लास में कोई असूल हैं जो कि बच्चे फॉलो कर रहे हैं, कोई कायदे हैं, कोई नज़्मो ज़ब्त आपको यहाँ नजर आ रहा है। देखिए किस तरीके से बच्चे क्लास में शोरो गुल कर रहे हैं, सारे बच्चे सीटों से उठे हुए हैं, जहाज उड़ाए जा रहे हैं, टेबल पे बच्चे बैठे हुए हैं। हालांकि इससे हम ये बात बता सकते हैं कि इस क्लास में कोई नज़्मो ज़ब्त नहीं है, कोई कायदे जो है वो फॉलो नहीं हो रहे, कोई रूल्स नहीं है इस क्लास में। चलें अब अगली तस्वीर आप मुझे देख के बताएं कि क्या इस क्लास में कोई असूल हैं, और अगर आपको कोई असूल नजर आ रहे हैं तो उन असूलों के नाम बताएं। सबसे पहली तस्वीर अगर आप यहां देखें तो बच्चे टीचर के पीछे कैसे चल रहे हैं, लाइन बनाकर चल रहे हैं और लाइन बनाते हुए ये क्लास में दाखिल हो रहे हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये एक कायदे को या किसी एक रूल को फॉलो करते हैं, क्योंकि स्कूल में कहा जाता है कि लाइन बनाकर चलें ताकि नज़्मो ज़ब्त रहे। इसी तरह से इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि टीचर जब कोई सवाल आपसे पूछती हैं तो हमेशा क्या कहती है कि मुंह से नहीं बोलना, पहले हाथ खड़ा करना है। तो आप देख सकते हैं कि ये बच्चे कायदे पर अमल करते हुए अपना हाथ खड़ा करके सवाल का जवाब देना चाहते हैं। तो इस तरीके से इस क्लास में आपको नज़्मो ज़ब्त नजर आ रहा है, आपको कायदे पर अमल होता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से पुरसुकून माहौल है क्लास के अंदर। तो आज के सबक में भी बच्चे इस काबिल हो जाएंगे, क्योंकि हमने नज़्मो ज़ब्त और कायदे की अहमियत और मुख्तलिफ जो कायदे हम फॉलो करते हैं उनके बारे में बात करनी है। इसके अलावा हम कुछ बात दोस्तों के पर भी करेंगे। तो बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि कमरा जमात और स्कूल के कवायद को समझ सकेंगे और दूसरों को बता सकेंगे। इसके अलावा कवायद पर अमल पैरा होने की अहमियत को भी समझ सकेंगे। वो ये भी समझ सकेंगे कि वो स्कूल में मुख्तलिफ दोस्त बना सकते हैं और दोस्त मुख्तलिफ माशरे, मजहबी पस मंजर से हो सकते हैं। तो बच्चे जो है अपने दोस्तों के बारे में बात करेंगे, स्कूल में जो मुख्तलिफ कवायद होते हैं उनके पर भी बात करेंगे। तो कबल इस पढ़ाई में आपसे हमेशा सवाल करती हूँ, जल्दी से आप मुझे बताएं कि क्या आप अपने घर में किसी असूल पर अमल करते हैं। अगर करते हैं तो इनका नाम बताएं मुझे। जैसे अगर कालीन कहीं बिछा होता है तो आपकी वालदा कहती हैं कि जूता उतार कर आए, वॉशरूम से आते हुए कहती हैं हाथ धोकर आए, खाना खाने से पहले कहती हैं हाथ धोएं, अगर आप के हाथ गंदे हैं या आपका लिबास गंदा है तो वो कहते हैं साफ सुथरा लिबास पहन कर आएं, बालों में कंघी करें, सुबह उठकर ब्रश करें। ये मुख्तलिफ वो कायदे हैं जो कि हम अपने घर में भी जिनके ऊपर अमल करते हैं। इसके अलावा अगर कोई सो रहा होता है तो आपको घर में कहा जाता है कि शोर नहीं करना अगर कोई सो रहा है। तो ये वो मुख्तलिफ रूल्स और कवायद हैं जो कि हम अपने घर में भी फॉलो करते हैं। जैसे कि हमेशा कचरा डस्टबिन में डालें, हाथों को धोएं और साबुन से धोना है अपने हाथों को, और अपने खिलौनों को आपने हमेशा समेट कर रखना है। तो प्यारे बच्चों, जल्दी से आपने बाब नंबर 9 में यह सफा खोलना है जिसमें स्कूल और कमरा जमात के कवायद हैं, ताकि हम इसकी पढ़ाई शुरू कर सकें। उम्मीद है तमाम बच्चे सफा खोल चुके हैं। चले आए अब इसकी पढ़ाई शुरू करते हैं। स्कूल और कमरा जमात के कवायद। स्कूल एंड क्लासरूम रूल्स। मैं स्कूल के औकात कार के दौरान कुछ अहम कवायद पर अमल करता हूं। दूसरों की बात सुनना, अच्छे अंदाज में पेश आना, अशिया इजाजत से इस्तेमाल करना। तो प्यारे बच्चों, पहले इन 3 कवायद के ऊपर अगर हम बात करें तो यहां पर पहला है कि दूसरों की बात को सुनना। अगर एक बच्चा क्लास में या कोई तालिब इल्म बोल रहा है या आपकी टीचर बात कर रही हैं तो बीच में बोलना गलत आदत है, और ये आपने घर में भी इस कायदे पर अमल करना है। तो हमेशा किसी की बात को काटना जरूरी नहीं होता, आप बात मुकम्मल करने के बाद अपनी बात जो है वो कर सकते हैं। अच्छे अंदाज में पेश आना, लड़ाई झगड़ा ना करना, ये भी कायदा है स्कूल का। इसके अलावा किसी की चीज को हमेशा इजाजत से इस्तेमाल करें, ये आपने कायदा घर में भी इस्तेमाल करना है और स्कूल में भी इसके ऊपर अमल करना है। इसके अलावा अपनी बैठने की जगह साफ सुथरी रखना,
آپ کو اپنا ٹیبل، چیئر، ڈیسک اور جو آپ کی جگہ ہے اس کو صاف ستھرا رکھنا ہے، سب کی مدد کرنا. اس کے علاوہ آپ کو سب کی، اپنے دوستوں کی اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کی مدد بھی اسکول میں کرنی چاہیے. تو یہ وہ کچھ قاعدے ہیں جن کے اوپر ہمیں عمل کرنا چاہیے. یہ کچھ کلاس کے مزید آداب ہیں، جیسے کہ آپ صبح کلاس روم میں قطار بنا کر جائیں، ٹیچر کی بات کو توجہ سے سنیں، کلاس روم میں جب داخل ہوں تو ٹیچر سے اجازت مانگیں، اگر پانی پینے جانا ہے تو بھی اجازت لیں، واش روم جانا ہے تو اجازت لیں. اس کے علاوہ ہمیشہ لائن بنائیں، جب آپ کو چھینک آئے تو اپنی ناک کو ڈھک لیں اور کوشش کریں کہ رومال سے ڈھکیں، اور اگر آپ کے ہاتھ خراب ہو گئے تو ان کو دھو کر آئیں. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھوئیں، اور ٹیچر کلاس میں داخل ہوں تو کھڑے ہو جائیں، سلام کریں، اور کاغذ کے ٹکڑے، ٹافیوں کے ریپر، شارپ کی ہوئی پینسل کو ہمیشہ کچرے دان میں یا ڈسٹ بن میں جو ہے اس کو پھینکنا ہے آپ نے. تو یہ کچھ مزید کلاس روم کے رولز ہیں جو کہ آپ ہمیشہ اپنی کلاس میں فالو کرتے ہیں، جن پر عمل کرتے ہیں. چلیں آئیں اب ہم دوستوں کی بات کرتے ہیں. اور اگر ہم قاعدوں کی بات کریں تو ان قاعدوں پر عمل کرنے سے آپ کی کلاس میں نظم و ضبط جو ہے وہ برقرار رہتا ہے اور تمام بچوں کو سیکھنے کا برابر موقع ملتا ہے. اب اگر ہم دوستوں کی بات کریں تو ہم اسکول میں بہت سارے دوست بناتے ہیں. ان دوستوں کا مذہب مختلف ہو سکتا ہے، ان دوستوں میں معاشرتی فرق ہو سکتا ہے، ان میں کوئی امیر غریب ہو سکتا ہے. فہد، علی اور جوزف تینوں دوست ہیں. فہد کے والدین استاد ہیں، علی کے والد کی دکان ہے، جبکہ جوزف کے والد ایک ہسپتال میں ملازمت کرتے ہیں. یہ تینوں ایک دوسرے کے ساتھ مذہبی اور معاشرتی فرق سے بالاتر ہو کر اچھا رویہ رکھتے ہیں. تو پیارے بچوں، جب آپ اپنے اسکول جاتے ہیں تو وہاں پر امیر، غریب، مختلف پیشے سے تعلق رکھنے والے لوگ، مختلف مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگوں کے بچے جو ہیں وہ آپ کے ساتھ پڑھتے ہیں. تو وہ بھی وہاں پر تعلیم سیکھنے آئے ہیں. اسی وجہ سے آپ کو چاہیے کہ آپ ان کے ساتھ مساوی سلوک کریں اور آپ ان کو طبقاتی طور پہ، معاشرتی طور پہ یا ان کے والد کے پیشے کے حساب سے ان کو جج نہ کریں، بلکہ سب کے ساتھ دوستی رکھیں. اب یہاں پر جو 3 دوستوں کی مثال دی گئی ہے، ان میں سے جوزف جو ہے وہ مسلمان نہیں ہے، باقی 2 بچے مسلمان ہیں، لیکن پھر بھی وہ جوزف کے ساتھ ویسا ہی سلوک کرتے ہیں جیسا وہ سب کے ساتھ کرتے ہیں. 2 مختلف پیشوں سے ان کے والد جو ہیں وہ تعلق رکھتے ہیں، لیکن پھر بھی یہ ان تمام باتوں سے بالاتر ہو کر ایک دوسرے کے دوست ہیں اور اچھے طریقے سے ایک دوسرے سے پیش آتے ہیں. تو آپ نے بھی ہمیشہ اپنے دوستوں کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا ہے. چلیں جی، اب سرگرمی ہے. کم از کم ایسے اصول دریافت کریں، 2 اصول ایسے دریافت کریں جو اسکول سے متعلق ہوں. تو پیارے بچوں، میں نے آپ کو اسکول سے متعلق بہت سارے اصول ابھی بتائے تھے. آپ نے ان میں سے کوئی سے 2 اصول جو ہیں وہ کلاس میں بتانے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا آپ ان کو اپنی کاپی میں بھی لکھ سکتے ہیں. ویڈیو کو پاز کریں اور یہ کام مکمل کریں. امید ہے تمام بچے کام مکمل کر چکے ہیں. چلیں آئیں اب تجزیے کی جانب بڑھتے ہیں. اسکول کے کوئی سے 2 قواعد بیان کریں. جب ٹیچر کلاس میں آئے تو کھڑے ہو جائیں، بات کرنے سے پہلے ہاتھ کھڑا کریں، ٹیچر کی بات کو توجہ سے سنیں. یہ تمام جو ہیں یہ کچھ بنیادی اصول ہیں کلاس کے. مشق کے لیے آپ یہ ورک شیٹ اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس سے حاصل کر سکتے ہیں، یا آپ اس کو اپنے ٹیچر سے پرنٹ فارم میں بھی لے سکتے ہیں. اسکول کے قواعد لکھیں. تو آپ نے یہاں اپنی مرضی سے کوئی سے جو آپ کے پسندیدہ اسکول کے قاعدے ہیں وہ آپ نے یہاں پہ درج کرنے ہیں. آپ نے پیچھے جو میں نے آپ کو سلائیڈ دکھائی تھی جس میں مختلف اسکول کے قاعدے لکھے ہوئے تھے، آپ ان کی مدد بھی لے سکتے ہیں یا آپ اپنی کتاب سے بھی مدد حاصل کر سکتے ہیں. ویڈیو کو پاز کریں اور یہ ورک شیٹ مکمل کریں. امید ہے تمام بچے یہ ورک شیٹ مکمل کر چکے ہیں. چلیں آئے اب گھر کے کام کی جانب بڑھتے ہیں. آج اپنے گھر کے کام سے گھر کا کام نمبر 2 مکمل کرنا ہے. قواعد کیوں بنائے جاتے ہیں؟ یہ قواعد ہمارے اسکول کے ماحول کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں. تو قواعد جو ہیں وہ نظم و ضبط برقرار رکھنے کے لیے بنائے جاتے ہیں، اور یہ بنانے سے اور ان پر عمل کرنے سے ہمارا اسکول جو ہے اس کا ماحول جو ہے وہ بہتر ہوتا ہے. آپ نے اس سے متعلق اپنے والدین سے بھی بات کرنی ہے اور اس کے بعد اس کو کاپی میں درج کرنا ہے. مزید آج ہم نے کیا سیکھا؟ آج ہم نے اسکول کے قواعد سیکھے، ان پر عمل پیرا ہونے سے کس طریقے سے فائدہ ہوتا ہے، اور یہ کہ جو آپ مختلف دوست بناتے ہیں وہ مختلف بیک گراؤنڈ سے آتے ہیں، لیکن آپ ان کو پھر بھی دوست ہونے کی حیثیت سے رسپیکٹ کرتے ہیں. امید ہے کہ آپ نے آج کے سبق کو انجوائے کیا ہوگا. اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.